पाकिस्तान का ईरान इसराइल तनाज़े के पुरअमन हल की ज़रूरत पर ज़ोर। मशरक़ वस्ता में अमन की हर कोशिश में तामीरी किरदार अदा करने को भी तैयार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। ईरान इसराइल बहरान पर तबादला ख्याल। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान के ईरान के साथ करीबी ताल्लुकात हैं, मौजूदा बहरान में अमन की कोशिशों में मौसर किरदार अदा करे। वज़ीर आज़म बोले, पाकिस्तान अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करने को तैयार है, भारत से तमाम तस्फिया तलब मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हैं। कोशिश था पाकिस्तान पे दहशतगर्दी का झूठा इल्जाम लगा के वो हमारे निहत्ते शहरियों को शहीद करेंगे, सिंतास मुआहिदा को तोड़ेंगे। और जैसे खान साहब के दौर में पाकिस्तान खामोश रहा, वैसे आज भी हम खामोश रहेंगे। मगर ये इनकी भूल था। पूरा पाकिस्तान एक हो के हर लिहाज पे उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान का बयानिया जीत गया, भारत का बयानिया हार गया। जंग के बाद सिफारती मैदान में भी भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। आलमी बरादरी हमारा मौक़िफ़ मान गई। कश्मीर अब इंडिया का अंदरूनी मामला नहीं रहा। अब अमरीकी सदर ट्रंप भी कह रहे हैं वो मसला कश्मीर हल करवाने के लिए तैयार हैं। सिंतास मुआहिदा भी मानना पड़ेगा, वरना तमाम 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब। बोले, भारत को सिंधु पर किसी सूरत डाका नहीं डालने देंगे। पीटीआई का नाम लिए बगैर तनकीद करते हुए कहा, भारत ने हमारे दरियाओं पर हमला किया है तो सियासी यतीम कहाँ हैं? कौम परस्त दरियाए सिंध पर होने वाले हमले पर खामोश क्यों हैं? कामयाब सिफारती मिशन के बाद बिलावल भुट्टो की वतन वापसी। कराची में जियालों की बड़ी तादाद ने शानदार इस्तकबाल किया। ईरान इसराइल तनाज़े पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की अहम बैठक। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की अमन मुज़ाकरात शुरू करने की अपील। खिताब में कहा, अमन को मौका दिया जाए, तनाज़ा मज़ीद बढ़ा तो फिर किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगा। चीनी सफ़ीर का जनेवा में मुज़ाकरात का खैर मकदम। बातचीत में किरदार अदा करने की पेशकश कर दी। रूसी मंदूब बोले, पुरअमन एटमी तनसीबात पर हमले दुनिया की तबाही की जानिब धकेल सकते हैं। अमरीकी मंदूब ने कहा कि ईरान को जौहरी अज़ाइम तर्क करना होंगे। सरबराह IAEA का कहना था, तेहरान में ताबकारी के शवाहिद नहीं मिले। पाकिस्तान की ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत और गैर कानूनी इक़दामात की मज़म्मत। तेहरान के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। सहूनी हमले फौरी बंद करने का मुतालबा। पाकिस्तानी मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का सिफारतकारी के ज़रिए मसला हल करने पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल इजलास में खिताब करते हुए कहा कि इसराइल बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। जंग से कभी अमन नहीं होगा। ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम का मसला डायलॉग से हल किया जाए। सलामती कौंसिल की जिम्मेदारी है कि इसराइली जारहियत को फौरी रुकवाएं। ईरान के इसराइल की हीफा रिफाइनरी, तल अबीब और यरूशलेम पर ताज़ा हमले। तेहरान की 20 लड़ाका तैयारों के साथ इसराइल पर बमबारी। इमारतें धमाकों से लरज़ उठी। हर तरफ आग और धुएं के बादल छा गए। बेयरशेबा में टेक्नोलॉजी सेंटर मलिया में 8 अफराद ज़ख्मी हो गए। दिफाई निज़ाम मिज़ाइल का रास्ता नहीं रोक सका। सहूनी फ़ौज का एतराफ़, ईरान ने आज इसराइल पर क्लस्टर बम भी इस्तेमाल किए। इसराइली अखबार का दावा, ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई कहना है कि दुश्मन को सज़ा देने का सिलसिला जारी रहेगा। ईरानी मीडिया के मुताबिक रहबर आला के मशीर अली शमखानी ज़िंदा हैं, वो ज़ख्मी हुए मगर सेहत बेहतर है। ईरानी हमलों में अब तक 24 इसराइली मारे गए, 1000 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। ईरान के ख़िलाफ़ इसराइली जारहियत। सहूनी फोर्सेज ने तेहरान समेत मुख्तलिफ इलाकों में दर्जनों अहदाफ को निशाना बनाया। सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनाई के रिहायशी इलाके पर भी हमले की इत्तलात। तेहरान के गिरदोनवाह में मिज़ाइल बनाने वाली तनसीबात को तबाह करने का दावा किया। सूबा गेलान के इलाके रश्त इंडस्ट्रियल सिटी में भी धमाके किए। इसराइली फ़ौज के मुताबिक गुज़श्ता रात किए गए फ़ज़ाई हमले में 60 से ज़्यादा लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। तैयारों ने तकरीबन 120 बम और मिज़ाइल इस्तेमाल किए। ईरान में रजीम चेंज की तब्दीली हमारा मकसद नहीं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने यू टर्न ले लिया।
اسرائیل نے ایرانی عوام کے خلاف بلا جواز جنگ مسلط کی، پوری طاقت کے ساتھ دفاع کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل سے خطاب۔ ایران اسرائیل جنگ رکوانے کی عالمی سفارتی کوششیں تیز، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے وزرائے خارجہ کا ایرانی ہم منصب سے جنیوا میں ملاقات، وفد کی تہران کو امریکہ سے بات چیت جاری رکھنے کی درخواست۔ میڈیا سے گفتگو میں یورپی کمیشن کے نائب صدر کایا کلاس کا کہنا تھا، خطے میں کشیدگی کسی کے لیے بھی فائدہ مند نہیں اور اسی لیے ہماری گفتگو جاری رکھنے کی ضرورت ہے۔ برطانوی سیکرٹری خارجہ ڈیوڈ لیمی بولے کہ ہم نے واضح کر دیا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں بنا سکتا۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ کچھ علاقوں میں ہائبرڈ وارفیئر کے طور پر دہشت گردی کو ہوا دی جا رہی ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی امریکی تھنک ٹینکس اسٹریٹجک امور کے نمائندوں سے ملاقات میں گفتگو، کہا پاکستان نے محفوظ اور پرامن دنیا کے لیے انسانی اور معاشی لحاظ سے بے پناہ قربانیاں دیں۔ پاکستان تعاون پر مبنی سیکیورٹی فریم ورک کے فروغ میں فعال کردار ادا کرتا رہے گا۔ فیلڈ مارشل نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار پر روشنی ڈالی۔ فیلڈ مارشل نے مارکہ حق اور آپریشن بنیان مرصوص کی تفصیلات اور تجزیہ پیش کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر آمد، ملاقات میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم کا فضل الرحمان کے صاحبزادے اسجد محمود پر حملے اور اغوا کرنے کی ناکام کوشش پر انتہائی تشویش کا اظہار، حملے میں ملوث افراد کو جلد از جلد قانون کی گرفت میں لانے کی ہدایت کر دی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا ہنگامہ خیز اجلاس، اسپیکر بابر سلیم سواتی کا بانی پی ٹی آئی کی منظوری کے بغیر بجٹ منظور نہ کرنے کا اعلان۔ اسپیکر بابر سلیم سواتی نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت تک کٹوتی کی تحریک پیش نہیں ہوں گی۔ اجلاس سے قبل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے صوبائی اسمبلی تحلیل کرنے کی دھمکی بھی دی تھی۔ حکومت کا مالیاتی بل 2025 کی متنازع ترامیم پر تحفظات دور کرنے کا فیصلہ، وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی بنا دی۔ وزیر قانون، وزیر اقتصادی امور، وزیر مملکت خزانہ، معاون خصوصی اور چیئرمین ایف بی آر شامل کمیٹی حفاظتی اقدامات تجویز کرے گی۔ عالم اسلام کی پہلی خاتون وزیر اعظم شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا 72واں یوم پیدائش آج منایا جائے گا۔ میثاق جمہوریت سے لے کر آمریت کے خلاف جدوجہد تک ملکی تاریخ میں ان کی خدمات قابل تحسین ہیں۔ دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسے سے واپسی پر انہیں شہید کر دیا گیا تھا۔ اور ہاکی کے میدان سے اچھی خبر، پاکستان فرانس کو شکست دے کر نیشنز کپ ہاکی کے فائنل میں پہنچ گیا۔ فائنل میں آج نیوزی لینڈ سے مقابلہ ہوگا۔ سیمی فائنل میں ٹاپ سیڈ فرانس کو پینلٹی شوٹ آؤٹس پر سنسنی خیز مقابلے کے بعد شکست دی۔ پاکستان کی جانب سے افراز، حنان شاہد اور رانا وحید نے پینلٹی شوٹ آؤٹ سکور کی۔ مقررہ 60 منٹ میں دونوں ٹیمز کا سکور 3-3 سے برابر تھا۔ کپتان قومی ہاکی ٹیم عماد بٹ نے جی این این سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح ٹیم پرفارم کر رہی ہے، نیشنز کپ پاکستان میں ہی آئے گا۔